बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। कल से बाज़गश्त है हमारे मुख्तलिफ़ टेलीविज़न चैनल्स पे एक ऑडियो रिकॉर्डिंग की जो कि लीक हुई, और ये है ऑडियो रिकॉर्डिंग जो कि एक गुफ्तगू हो रही है परवेज़ रशीद साहब और मरीम नवाज़ के दरमियान। उस बातचीत से ये लगता है कि जियो न्यूज़ जो कि जिसके ऊपर बहुत सारी मेहरबानियाँ मरीम नवाज़ के वालिद मोहतरम मियाँ नवाज शरीफ साहब ने की, और बहुत सारी अनायात जो हैं वो ज़ाती नौइयत की और बहुत सारी चैनल के ऊपर। इन अनायात के बाद तवक्कुआत ये हैं कि आप हमारा खा के हमारे लिए काम करना चाहिए आपको, आप क्यों नहीं कर रहे। ये सूरत हाल है जो कि एक शिकायत का बायस बनी कि एक प्रोग्राम रिपोर्ट कार्ड चलता है। मैं ख़ुद उस प्रोग्राम का हिस्सा रहा हूँ, तकरीबन 6 माह तक मैंने वो प्रोग्राम किया जियो न्यूज़ के साथ, लेकिन चूँकि मेरी राय इंडिपेंडेंट होती थी तो वो शायद जियो न्यूज़ को पसंद नहीं थी। बहर सूरत मैं उस प्रोग्राम से बाहर निकल आया। लेकिन ये जो ऑडियो टेप जो अभी लीक हुई है, ये ग़ालिबन 5वीं ऑडियो लीक है जो कि मरीम नवाज़ की आई सामने। इससे पहले एक साकिब निसार साहब के बारे में एक ऑडियो टेप रिलीज़ की गई जिसमें कहा गया कि साकिब निसार साहब बातचीत कर रहे हैं किसी से। ये मैन्युफैक्चरिंग प्लांट इन्होंने लंदन में लगाया हुआ है जहाँ पे नासिर भट्ट वगैरह लोग ये मिल के जालसाजी का काम करते हैं, क्योंकि साकिब निसार साहब की जो ऑडियो थी वो बिल्कुल जाली साबित हुई, उसका सबूत सामने आ गए। अहमद नूरानी अमेरिका में बैठे हुए हैं, वो एक भारतीय ग़ालिबन है इंस्टीट्यूशन जो चला रहे हैं भारत के लोग, वो उसमें कुछ ट्रेनिंग कर रहे हैं। मेरा ख्याल है अकेले पाकिस्तानी है, बाकी तो 9-10 जो हैं वो भारतीय हैं वहाँ पे। तो इस तरह का ये एक नेटवर्क है जो कि जालसाजी में मुलव्वस है। अब ये एक वतीरा बन गया। सबसे पहले आप देखिए कि वीडियो टेप जो है वो मरीम ने इंट्रोड्यूस कराई इस खेल में, यानी सियासत को गंदा किया और एक अरशद मलिक के बारे में ये सारी कहानी बनाई गई, और ये जाली सारा काम करके अरशद मलिक को भी ज़लील व ख़ार किया गया। और अब आप देख लें कि साकिब निसार साहब को किया, और मरीम ने यह भी कहा कि बहुत सारी और भी हमारे पास वीडियो टेप्स वगैरह मौजूद हैं जो वक्त आने पे मियाँ साहब लंदन से रिलीज़ करेंगे। ये वही जाली टेप्स और ऑडियोज़ की फैक्ट्री जो लंदन में रखी है वहाँ से काम होगा। असल बात यह है कि ये वजह क्यों है, ये काम शुरू क्यों किया इन्होंने। सुप्रीम कोर्ट में जब केस था पानामा की एलिगेशन जो मियाँ साहब पे थी, उसमें मियाँ साहब के असासों के बारे में था और मनी लॉन्ड्रिंग का केस था कि आपने मनी लॉन्ड्रिंग करके मुल्क से बाहर जाके आपने असासे बनाए जिनका सोर्स नहीं आप बता रहे, जिनकी मनी ट्रेल आप नहीं दे रहे, और करप्शन आपने की। उसको वहाँ पे कवर करने के लिए, बचाने के लिए, अपने आप को ठीक साबित करने के लिए इन्होंने जाली एफिडेविट दिया और एक जाली कतरी ख़त भी लेके आए जिससे केस के ऊपर कोई असर नहीं पड़ा। नेचुरली सुप्रीम कोर्ट चाहता तो वो उन जाली डॉक्यूमेंट्स की बिना पे जालसाजी पे सज़ा दे सकता था, लेकिन अकामा पे सज़ा हुई इस वजह से कि अकामा ही वो ज़रिया है जिसके ज़रिए मनी लॉन्ड्रिंग होती है। अकामा के ज़रिए आप दुबई में एक एड्रेस आपको मिल जाता है, एक पता मिल जाता है, उस पते के ज़रिए आप बैंक अकाउंट वहाँ दुबई में खोलते हैं, यहाँ से पैसा मनी लॉन्ड्रिंग करके वहाँ ले जाते हैं। दुबई में बैंक में जो पैसा रखा होता है उसको स्विट्ज़रलैंड ट्रांसफ़र किया जाता है एक नए अकाउंट में। नतीजा ये है कि स्विट्ज़रलैंड में जब भी आप चेक करेंगे उन पैसों को, उनको कि ये किसके हैं, तो वो हमेशा दुबई में से किसी के निकलेंगे या दुबई के एड्रेस पे आएंगे, तो वो पाकिस्तान पकड़ नहीं सकता। सो ये ड्रामा किया जाता है। अकामा उस लिहाज से इंतहाई ख़तरनाक और काबिल मज़म्मत चीज़ है। वरना आप देखिए कि अगर सिर्फ वीज़ा के लिए कि जी आपने जाना आना है दुबई यहाँ से, तो वीज़ा तो कोई मसला है ही नहीं। ख़ास तौर पे अगर आप मुल्क के वज़ीर आज़म हैं, वज़ीर दफ़ा हैं, तो आपको क्या प्रॉब्लम है। लेकिन
وہ ایسا نہیں ہے. ہوتا یہی ہے کہ وہ ایڈریس آپ کو چاہیے ہوتا ہے دبئی میں جس کے ذریعے آپ منی لانڈرنگ کر سکیں. اب حقیقت یہ ہے، لیکن اس کو سارے کھیل کو پیش یوں کیا گیا کہ جناب یہ سزا جو ہوئی یہ سازش کی بنیاد پہ ہوئی ہے، جج کے اوپر دباؤ تھا اس لیے اس نے کی. اپنی بات نہیں کر رہے کہ جناب ہمیں منی ٹریل مانگی تھی وہ ہم نے دی نہیں. پھر یہ ساری منی ٹریل جو ہے، یہ سارا جو قصہ تھا منی لانڈرنگ کا، یہ جا کے ثابت ہوتا تھا حدیبیہ پیپر مل کے کیس میں، جو کہ سپریم کورٹ میں لگا، اور ہمارے محترم جج صاحب انہوں نے وہ حدیبیہ پیپر مل کے کیس کو یہ کہہ کے ختم کر دیا کہ جناب ٹائم بارڈ ہے. آپ سوچئے اس غریب ملک کا پیسہ لٹا ہوا، وہ پیسہ واپس لانا ہے، کوئی کھا گیا تو آپ کہیں جی ٹائم بارڈ ہے، اس نے ہضم کر لیا، اب آپ نہیں پوچھ سکتے. یہ وہ دکھ ہے جس کی وجہ سے ملک کے وسائل جو ہیں وہ اس طرح لٹ رہے ہیں، کیونکہ عدالتیں پوچھنا نہیں چاہ رہی، عدالتیں تعاون نہیں کر رہی، بلکہ پورا سسٹم. کرپٹ آدمی جو ہے وہ اس کے ہاتھ بہت ہی لمبے ہیں. اب ان لمبے ہاتھوں کا کام آپ دیکھ لیجئے کہ جعلی ویڈیوز، آڈیوز، اور خود اپنا دیکھیں کہ کس طرح میڈیا کو کھلا پلا کے اب وہ ٹوکریوں کا قصہ آ گیا ہے. پہلے وہ لفافہ صحافی تھے، اب ٹوکری صحافی بھی آ گئے. اب آپ امیجن کریں کہ ان کو اس طرح کھلا پلا کے ان سے مرضی کی تحریریں لکھوانا، مرضی کے پروگرام چلوانا، لوگوں کو دھوکہ دینے کے مترادف آپ دھوکہ دے رہے ہیں. قطع نظر اس کے کہ آپ عوام کو دھوکہ دے رہے ہیں، ہوا یہ ہے کہ اب آپ اس کا شکار ہو گئے. آپ ہی کے راز کھلنے شروع ہوئے، میاں صاحب کی بیٹی کے راز کھلنے شروع ہوئے جو وہ میڈیا کو جس طرح ڈیل کر رہی تھیں. اور مجھے یقین ہے کہ کسی دن ڈان لیکس والا قصہ بھی کھل جائے گا، اس کا بھی کوئی نہ کوئی ٹیپ یا کوئی چیز، کوئی آڈیو ویڈیو ریکارڈنگ آ جائے گی، کیونکہ یہ سارا کھیل ہے ہی غلط. اس میں جو کام کیا جا رہا تھا وہ غلط کام تھا، نتیجہ بھی اس کا غلط ہونا تھا. اب ان حالات میں جب یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آڈیو ویڈیو ٹیپس آ رہی ہیں تو پاکستان کے منہ پہ ایک کالک ہے، کیونکہ آپ نے اس سیاست کو انتہائی غلیظ گندا کر دیا ہے. ایک طرف تو آپ پیسہ چوری کر رہے ہیں، دوسری طرف آپ آڈیو ویڈیو لیک کر کے ایک دوسرے کے اوپر کیچڑ اچھال رہے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ امریکہ میں امریکن پریزیڈنٹ، ان کی ایک آڈیو ٹیپ باہر آئی تھی اور وہ واٹر گیٹ سکینڈل بنا. اس سکینڈل کے اوپر اس پریزیڈنٹ کو گھر جانا پڑا. یہ وہ جو بات چیت ہو رہی ہے یہاں پہ یوں لگتا ہے کہ یہ لوگ اتنے اس معاملے میں اتنے کوئی کیا کہا جائے کہ کس حد تک یہ گھرے ہوئے ہیں کہ ان کی صحتوں پہ، ان کے چہروں پہ اثر ہی کوئی نہیں پڑتا. کس طرح یہ اپنے چہرے لے کے واپس پبلک میں آ جاتے ہیں، یہ انسان حیران رہ جاتا ہے. صبح سے لے کے رات تک آپ جھوٹ بولیں، صبح سے لے کے رات تک آپ جعل سازیاں کریں، اور پھر پبلک میں آ کے اسی طرح پاک صاحب بن کے اپنے چہرے دکھائیں. پاکستان کی سیاست کو جتنا غلیظ کر دیا ہے ان لوگوں نے، اور خاص طور پہ جب سے یہ آڈیو ویڈیو ٹیپس وغیرہ آئی ہیں، یہ انتہائی قابل مذمت فعل ہے. سیاست میں متانت ہونی چاہیے، سیاست میں ملک کے ساتھ وابستگی، محبت ہونی چاہیے. عوام کے جنہوں نے ووٹ آپ کو دے کے بٹھایا، ان کے اعتماد کے اوپر آپ نے پورا اترنا ہے. آپ کہیں ووٹ کو عزت دو اور لوٹ مار شروع کر دیں، ووٹ کو تو آپ نے ذلیل کیا. تو ووٹ کے معاملے میں آپ کو کم از کم اتنا تو سوچنا چاہیے کہ آپ اللہ تعالیٰ کے سامنے جواب دہ ہیں. لیکن یہ نہیں ہوا. نتیجہ یہ کہ آج یہ آڈیو ویڈیو لیک کا قصہ جو چل نکلا ہے یہ آپ کی جان نہیں چھوڑے گا. یہ دونوں طرف سے اب آڈیو ویڈیو کی جنگ جاری رہے گی، کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے. نتیجہ یہ کہ عوام کے دکھ کو کوئی نہیں دیکھے گا، کوئی کنسٹرکٹیو کام نہیں ہوگا، اور جو ہوگا وہ صرف اپنی ذاتیات کے اوپر، اور وہ بھی کیچڑ اچھال کے. یہ وہ دکھ ہے جو کہ جس نے سیاست کو مکمل طور پہ غلاظت سے بھر دیا ہے. اور میں کیا کہوں، مجھے سمجھ نہیں لگتی کہ کیا عوام کا شعور کسی دن جاگے گا کہ وہ ان غلیظ چہروں کو پہچانے
اور پھر اس کے بعد فیصلہ کریں کہ کیا ہم نے انہی کے ساتھ گزارا کرنا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔